औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पे। आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत है वो अपने सियासी समाजी तो हलकों में इंतहाई मकबूल हसीयत रखते हैं, अपनी एक लादा पहचान रखते हैं, अपनी शराफत दयानतदारी के लिहाज से एक बड़ा मकाम रखते हैं। और DC कॉलोनी के हालिया इंतखाबात में वो पहले शख्स थे जिन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम बड़ी ज़ोर शोर से जारी की और आज वो कामयाबी की सीढ़ी की तरफ गामजन हैं। मेरी मुराद मोहतरम इम्तियाज़ अहमद साई साहब है जो यूनिटी ग्रुप की तरफ से नामजद उम्मीदवार हैं बराए सदर के। उनसे मैं सवाल करूँगा, उनके मतलब जो सवाल उठाए जाते हैं और उन तमाम चीज़ों का अहाता करूँगा जो उनके जहन में है और लोगों के सवाल हैं। इन तमाम चीज़ों पर बात करने से पहले यहाँ लूँगा एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। आज जो मेरे मेहमान हैं मेरी इस नशिस्त में मोहतरम इम्तियाज़ अहमद साई साहब हैं जो उम्मीदवार हैं, जैसे मैंने उनका तारफ़ शुरू में बताया है, DC कॉलोनी में होने वाले हालिया इंतखाबात 2023 के वो यूनिटी ग्रुप की जानिब से सदर के उम्मीदवार हैं। बहुत शुक्रिया साई साहब आपका, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया, हमारे नाज़रीन के लिए दिया, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले साई साहब आपका आबाई इलाका गालिबन वज़ीराबाद है, गक्खड़ के साथ एक गाँव है, उससे है, तो आप एक सियासी और समाजी हल्के से आपका ताल्लुक़ है। थोड़ा सा अपने बारे में हमारे नाज़रीन की मालूमात के लिए थोड़ा सा बता दीजिएगा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे एक गांव का नाम कोटली साइयाँ है। कोटली साइयाँ के साथ हमारा डेरा एक लहदा है जो कोटली खुशी महमद कहलाता है। जी जी। खुशी महमद मेरे दादा जान का नाम था और अब हमारा गांव कोटली खुशी महमद के नाम से पहचाना जाता है, जाना जाता है। माशाल्लाह जी ठीक हो गया। आप काफ़ी अरसे से गुजरांवाला की समाजी और सियासी हालात से आपका ख़ानदान जाना पहचाना जाता है। आपके बड़े भाई अफजाल साई साहब गक्खड़ के अंदर एक मारूफ समाजी सियासी शख्सियत हैं। इस तरह एक दूसरे भाई हैं जो MPA के उम्मीदवार हैं साई साहब, वो भी अपने इलाके से और वापटा टाउन के साबका सदर भी हैं और आप भी समाजी हलकों में बड़ा और काफ़ी अरसे से आप जो मामलात में समाजी हलकों में पे नज़र आ रहे हैं। तो आपने कैसे सोचा कि DC कॉलोनी के मौजूदा सियासी सेटअप के अंदर आप एज ए सदर आएँ और क्या सोच क्या, इसके पीछे क्या बड़ी वजह क्या थी? मैं आपको बताता जाऊँ कि लास्ट इलेक्शन में भी जी जी मैं खालिद सुल्तान साहब के साथ था जी, आमर को बड़ाई साहब के साथ मैंने भरपूर कैंपेन की थी। जी जी तब से मैं इसके साथ जुड़ा हुआ हूँ, DC कॉलोनी के साथ। जी जी। और जब मैं देखा कि जो हालात वाक़यात हैं जिस तरह ये DC कॉलोनी के, तो मैं जानता हूँ और मुझे पता है कि मैं DC कॉलोनी के रहायशियों के लिए बेहतरीन काम कर सकता हूँ। जैसा कि आप भी जानते हैं कि DC कॉलोनी हमारे ज़िले की सबसे खूबसूरत कॉलोनी है और इसको और निखारने के लिए और इसमें बेहतरी लाने के लिए और खूबसूरत बनाने के लिए मैं अपना पूरा किरदार अदा करूँगा और मुझे पता है इसमें बहुत सारी बेहतरी लाई आ सकती है। इसलिए मेरी ख्वाहिश है कि मैं यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे काम करूँ। ठीक हो गया। और लोग मुझे हमेशा अच्छे नाम से याद रखें। आप बेसिकली एक कारोबारी शख्सियत हैं। आप का किसी किस्म का जो ना एक सियासी बैकग्राउंड होने के बावजूद आप कारोबारी हैं और साथ ज़राई रकबे से आपका बड़ा ताल्लुक़ है। आप ये जो DC कॉलोनी की सियासत है इसमें हमने देखा कि सरमायादार तबका और जो मुख्तलिफ गाँव से लोग आए हैं उनका बड़ा रोल है। आप समझते हैं कि ये अच्छी बात है कि सियासत में इस तरह के लोग आ रहे हैं? जो नहीं, माशाल्लाह DC कॉलोनी में जितने लोग हैं सारे पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं और जो हमारे एरिए के हैं हिसाब से वही पढ़े लिखे लोग आते हैं जिनको जो बड़ा शऊर रखते हैं कि अपने बच्चों को बेहतरीन तरीन देने के लिए उन्होंने DC कॉलोनी में रैशें रखी हुई हैं और उनके मोस्टों के जो हमारे जितने अजीज़ व कारब हैं वो वापस
اپنے اپنے گاؤں میں کچھ شیلر ہے کسی کا جو اپنے اپنے کاروبار ہے وہ ادھر کرتے ہیں، اور شام کو وہ ادھر آتے ہیں، ان کے بچے انہوں نے اسکولوں میں داخل کرانے کے لیے اس ڈی کالونی میں رہائشیں اختیار کی ہیں۔ صحیح۔ تو یہ بڑی خوش آئندہ بات ہے، اور ماشاء اللہ ایک سے ایک بڑھ کر ہے جو ہمارے ذمہ دار ہیں، آلموسٹ تب بے شمار میں جو ہمارے عزیزوں کا رب سارے ادھر ڈی کالونی میں رہتے ہیں۔ صحیح۔ آپ کے اوپر ایک عام طور پر ہم نے دیکھا ہے کچھ طبقے کا اعتراضات ہے کہ آپ خود ڈی سی کالونی کے رہائشی نہیں ہیں، اور آپ کی فیملی جو ہے کینٹ کے اندر فیس 2 کے اندر یا 1 کے اندر سیٹل ہے، تو آپ ڈی سی کالونی کا الیکشن، آپ کو ڈی سی کالونی کے مسائل میں اتنی دلچسپی نہیں ہوگی جتنی آپ اس سوسائٹی میں جہاں رہتے ہیں، تو یہ آپ کے متعلق ایک عام تاثر دیا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میرا خیال سے ہے وہ صرف الزام تراشی کرتے ہیں۔ آپ کس کی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ رہائش ہے میری، ابھی آدھی کمپلیٹ ہوئی ہے، آدھی اوپر میں بنا رہا ہوں۔ ٹھیک یہ ہو آپ گیا۔ لوگ یہ تو ایک پراپوگنڈا کرتے ہیں یہ اس کے خلاف۔ آپ کو سب کو پتہ ہے کہ کنسٹرکشن میں کچھ ٹائم لگتا ہے، جتنی جی۔ اسپیڈ سے بنا رہے ہیں جس طرح کے کام، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ دیکھ لیجیے گا ٹائم گزرنے کے بعد آپ یعنی آپ اپنا پورا گھر لے کے آئیں گے یہاں بنائیں گے؟ ڈیفینیٹلی یہاں پہ ہمارے یہ آپ کے سامنے یہ بنا ہوا ہے۔ یہ تو ڈیرا ہے آپ کا؟ ڈیرا نہیں ہے میرے بھائی، اوپر رہائش بھی ہے، اچھا۔ آدھا کمپلیٹ ہوا ہے، ٹھیک اور ہو گیا۔ رہائش بھی اوپر ہوگی۔ ابھی تو یہ نیچے ہے نا پورشن ہے، یہ ایک پورشن ہے، ابھی اوپر پورشن بھی ہے۔ یہ آپ کو ڈیرا کون کہتا ہے ڈیرا؟ یہ غلط کہتے ہیں جو کہتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، یعنی یہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بنیادی طور پہ یہاں پہ سقوط پذیر ہو گئے ہیں؟ بالکل جی، یہ تو پراپوگنڈا ہے کہ یہ کیا کریں گے، میرے پاس اور بھی ادھر ہیں ہمارے رہائش کے لیے، میرے بھائی بنا رہے ہیں، میرا اپنا بھی، میں ایک اور پلاٹ میں میرے پاس جگہ موجود ہے، اس کو بنا رہا ہوں ادھر بھی۔ ٹھیک ہو یہ گیا۔ تو جو ہمارا جو کام ہے کنسٹرکشن کا، دوسرے بھائی کرتے ہیں جو کرتے ہیں، میرا گاڑیوں کا بزنس ہے لیکن سارے کتے کام کرتے ہیں، لیکن گھر بنانا کون سا مشکل ہے، بے شک بے شک۔ یہ جو پراپوگنڈا ہے کہ ان کے رہائش نہیں ہے، یہ نہیں ہے، ان کو اور کام، جو لوگ یہ کہتے ہیں ان کے پاس کوئی کام ہی نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں جو لوگ پراپوگنڈا کرتے ہیں ان کو کہیں کہ ڈی سی کالونی کے رہائشیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں، صرف گروپوں میں جا کے ایسے اس نے ایسے کر دیا، اس نے ایسے کر دیا۔ پہلے یہ جب یہ رجیم چل رہی ہوتی ہے اس ٹائم یہ سوئے ہوتے ہیں، اس ٹائم کیوں نہیں یہ بات کرتے؟ ان کو سانپ سوکھ جاتا ہے اس ٹائم یہ سارے بندے آپس میں مل جاتے ہیں۔ میں تو پہلے بھی ان کے خلاف جو کام بندہ غلط کرتا ہے میں ہمیشہ اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے اور آئندہ بھی اٹھاتا رہوں گا۔ صحیح۔ یہ آپ کی بات کا میں تسلسل رکھتا ہوں۔ آپ کے بارے میں یہ بھی ہے کہ آپ نے ایک گروپ کا اعلان کیا، بعد میں وہ آپ کے نکل جانے کے بعد ختم ہوا۔ آپ اور جو ولایت صاحب ہیں جو آپ کے نائب صدر ہیں احمد جی کو، ایک درمیان میں ایک آپس میں معاہدہ کیا اور گروپ کو چھوڑ کے اپنے ذاتی مفاد کے لیے یونٹی گروپ میں شامل ہو گئے، اس میں کہاں تک صداقت ہے؟ آپ کو کس نے کہا کہ معاہدہ کیا؟ کیوں آپ اس طرح کے غلط فہمیاں یا اس طرح کے رومرز ہیں اس پہ یقین رکھتے ہیں؟ نہ کوئی معاہدہ ہوا ہے، نہ کوئی بات ہے کوئی، یہ آپ غلط بیان نہیں کرتے ہیں جو سارے لوگ جیسا بات کرتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو پالیٹکس ہے جو ہم نے ادھر شروع کیا، جس چیز کا دل کرے، ابھی کتنے گروپ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں، جس چیز کو جو اپنے ان کو جو کہتے ہیں کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے وہ ایسا کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی جوڑ توڑ سیاست کا حصہ آپ سمجھتے ہیں؟ توڑ کا یہ کام ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ نہیں، جیسے آپ کے جو سابقہ ساتھی تھے عدیش ڈار صاحب، انہوں نے کہا جی آپ نے اتنی فائلیں لی، عامر صاحب نے اتنی فائلیں لی، ہاں کہ اگر کوئی بندہ میرے کہتا ہے کہ میں نے کیسا کام کر لیا، اگر وہ اپنے ماں کا بچہ ہے تو ثابت کرے، میرے ساتھ مسجد میں بیٹھ کرے کہ میں نے کسی سے آج تک ایک بات بھی کی ہو یا لین دین کیا ہو۔ کیسے ختم کرنے کے لیے آپ نے کوئی ان سے کوئی بینیفٹ لیا ہو؟ میں نے میں پلیز میں آپ کی وساطت سے میسج دینا چاہتا ہوں ان لوگوں کے جو ذہنی طور پہ بیمار ہیں، جو اس طرح کے بات کرتے ہیں کہ میں نے کسی سے کچھ چیز، الحمدللہ کا شکر ہے میرا اچھا بزنس ہے، ماشاءاللہ شکر ہے، ہر لحاظ سے میں زبردست ہے، میرے معاملات چل رہے ہیں، اور میں ان لوگوں سے اس طرح کے معاملات کیوں ڈیل کروں گا؟ میں تو اس کے خلاف ہوں، اور جو یہ پراپوگنڈا کرتے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں، میں ان کے بارے میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ وہ ذہنی طور پہ بیمار لوگ ہیں، وہ صرف یہ پراپوگنڈے کے علاوہ ان کو کوئی کام نہیں ہے۔ اچھا، یہاں پہ 4 گروپ ہے اس وقت۔ ایک گروپ ہے پاسبان، جس کا مقصد ہے کہ الیکشن نہ ہو، اور ان کے جو ایک روح رواں ہے عمر فاروق گوندل صاحب، وہ الیکشن کے آخری ٹائم پہ جا کے ایک سٹے لے آئے۔ آپ سمجھتے ہیں جو موجودہ 30 تاریخ ہے، ایک دفعہ پھر اناؤنس ہوئی ہے، اس کو دوبارہ الیکشن ہو جائے گا، اور الیکشن ہونا ضروری ہے، اور جو اس وقت سوسائٹی کی سیکیورٹی کی یا دوسری حالات ہیں اس کی بہتری کے لیے الیکشن میں انتہائی ضروری ہے۔
इलेक्शन तो होंगे जी, ठीक हो गया, और लाजमी होंगे, ठीक है, और जब भी होंगे अल्लाह ताला के फजल करम से यूनिटी ग्रुप ही जीतेगा। सही, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ जी, जो जी। लोग ये तो इलेक्शन से भागने के बहाने हैं, ठीक हो उनका गया। तो जो जिस तरह ये बात करते हैं, वो जो मैं जिस जिस जो ये काम कर रहे हैं उनको वो तो रेस में शामिल नहीं है, जी जी, वो तो इसमें तो उनका क्या है, वो जो मर्जी कर ले, आए इलेक्शन लड़े। हम तो चाहते हैं कि आए इलेक्शन लड़े, देखें जो जिसको डीसी कॉलोनी के रहायशी सपोर्ट करेंगे, मदद करेंगे, जिनको चाहते हैं वो सबके सामने पता चल जाएगा कि डीसी कॉलोनी के रहायशी किसको चाहते हैं, और डीसी कॉलोनी के रहायशी को पता है कि उनके फलाह बहबूद के लिए कौन काम कर सकता नहीं है। जैसे वो मैं- शायद हम भट्ट समझते- साहब और ग्रुपों में हम और समझते हैं, दरीदार साहब कहते हैं नहीं अब इलेक्शन नहीं होंगे, पैसे ना लगाएं। आप प्लीज हाँ। आप ये पैसे क्यों ना लगाएं, पैसे किस लिए होते हैं, हाँ। लगाने के लिए होते हैं, खर्च करने के लिए होते हैं। और जिनके पास जो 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 होते ही जो बैठे बातों के लिए होते हैं, दूसरी- उनका तो मेरे पास तो कोई हल नहीं है। मुझे तो अपना पता है कि मुझे पता है कि यूनिटी ग्रुप अल्लाह ताला के फजल करम से जब भी इलेक्शन होंगे यूनिटी ग्रुप ही जीतेगा। सही। और क्योंकि डीसी कॉलोनी के रहायशियों को पता है कि एक यूनिटी ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जो डीसी कॉलोनी के रहायशियों की फलाह बहबूद के लिए बेहतरीन काम कर सकता है, सही। और कोई काम नहीं कर सकता कोई ग्रुप भी। हम आपके मुतालिक ये भी तासर दिया जाता है कि आप जिन लोगों के खिलाफ खड़े हुए, कल आज फिर उनके साथ वही पुरानी रजीम के खिलाफ आप खड़े थे, वही पुरानी रजीम के 8-10 लोग आपके साथ इस वक्त इर्द गिर्द आपके पैनल में मौजूद हैं। आपने अपने आप पता नहीं, आप तमाम उन लोगों की चीज़ों को बात समझौता कर लिया। आप उन लोगों की बात करते हैं जिनको मैं कहता था कि ये स्टैंड ले, कुछ स्टैंड नहीं था लेता। मैंने पहले भी स्टैंड लिए, आगे भी जो काम गलत होगा उसका खिलाफ यानी stand आपकी होंगे। रजीम के अगर लोग भी गलत होंगे तो आप खड़े होंगे। कोई भी डीसी कॉलोनी में जो हाँ। मैं समझता हूँ कि इसने ये गलत काम कर रहा है, मैंने पहले भी उसके खिलाफ स्टैंड लिया, आइंदा भी लूंगा। मुझे लेंगे। इससे बात से कोई गरज नहीं कि ये किसकी रजीम से है, मेरा अपना है या बेगाना है। मैंने देखना है कि डीसी कॉलोनी के रहायशियों के लिए और फलाह बहबूद के लिए जो बेहतरीन काम है मैं उसके साथ रहूंगा, कोई भी करे। ठीक हो गया, मेरी रजीम का हो, डीसी कॉलोनी के रहायशियों का कोई बंदा भी हो जो डीसी कॉलोनी के रहायशियों की फलाह बहबूद के लिए काम करेगा, मैं उसके साथ हूँ। बेशक, बहुत और जबरदस्त। जो ये बात करते हैं ना हाँ। कि वो इसने वैसे किया, अब मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ ये आप लोग कहाँ थे जब मैं आप लोगों को कहता था पहले आए साथ चलें, और कोई बंदा जाता नहीं था, कहते नहीं रहने दे, मेरे पास टाइम नहीं है। आज तो ये जिस तरह नहीं होता बारिशों में कीड़े निकलते हैं, हाँ। जिस तरह कभी कूदर से निकल, ये इलेक्शन है, इसमें सारे लोग आगे हैं कि कोई कूदर से निकल रहा है कोई। और मैं चाहता हूँ सिर्फ वैसे एक चीज है सही साहब, एक चीज है, एक मिनट, इलेक्शन की हद तक ना निकले, हाँ। सारा साल आप ध्यान रखें जो बंदा गलत काम करता है उसके खिलाफ आवाज उठाएं। सही साहब एक बात ये- आपकी तारीफ करनी ये- चाहिए। ये क्यों नहीं उठाते आवाज? हाँ। तब सोए होते हैं, आज इलेक्शन आगे कहते हैं फलां गलत है, फलां गलत है। मैं कहता हूं जब कोई भी रजीम, मैं आपसे भी हाँ। वसातत से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं उन लोगों से जो ये प्रोपेगेंडा करते हैं, मेरे भाई प्लीज भूल ना जाना, जो कोई भी रजीम आएगी इलेक्शन जीतने के बाद सो ना जाना, उनके साथ आप लोग आपस में डील ना कर लेना। अगर आप अपने बाप के हो, आप अपने, अगर मैं फिर लफ्ज़ हाँ, को जी, जी, निकल जी, जी। जाए, मैं कहना चाहता हूं कि मेरे भाई आप डीसी कॉलोनी के रहायशियों की फलाह बहबूद के लिए काम करें, ना कि ग्रुपों में बैठकर सिर्फ ग्रुप की हद तक ये हो गया वो हो गया करें, प्रैक्टिकली भी कुछ करके दिखाएं डीसी कॉलोनी के रहायशियों के लिए। साहिब साहब एक आपका कमाल मैंने देखा है कि आपने बेशक सियासत है, आप इकट्ठे हो गए, मामला सुलझ गए, ग्रुप की आपने डीसी कॉलोनी के मफाद के लिए, आप बेहतर मफाद के लिए, अपने ग्रुप के लिए आप एक प्लेटफार्म पे हैं, लेकिन आपने हमेशा जो आपको बुरी चीज़ लगी, कोई रुकावट पेश आए, लेकिन और किसी ग्रुप से कोई बंदे को जरूरत नहीं थी जो आपने की ये बात काबिल शताइश है, इसको मानना पड़ेगा। बेशक आज जो मर्जी को लोग कहे, लेकिन ये आपकी जरूरत है, आपकी अजमत है कि आज आप कह सकते हैं कि मैं पहले भी खड़ा था, आगे भी खड़े रहेंगे। अल्लाह ताला के फजल करम से डीसी कॉलोनी की रिहायशियों की बेहतरी के लिए और फलाह बहबूद के लिए जो भी अच्छा काम करेगा मैं उसके साथ हूँ, और जो उसके खिलाफ काम करेगा मैं उसके खिलाफ आवाज़ उठाऊँगा। जी, मेरे साथ आज जो मेहमान हैं मोहतरम इम्तियाज़ अहमद साहिब साहब हैं, जो उम्मीदवार हैं यूनिटी ग्रुप की तरफ से नामजद सदर के, वो उनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। इम्तियाज़ साहिब साहब आज मेरे साथ मौजूद हैं। साहिब साहब, आप के साथ पुरानी रजीम के दोस्त जो पिछली रजीम में काम करते रहे हैं वो भी हैं और उनका तजर्बा भी होगा। आप
فیملی کا بھی آپ کے ساتھ تجربہ، آپ کے بھائی ایک سوسائٹی کے اندر 2 دفعہ صدر بھی رہے اور دونوں دفعہ وہ کامیاب بھی ہوئے. ان لوگوں اور آپ کے ساتھ اور بھی بزرگ ہیں جو وسیع تجربہ رکھتے ہیں، ان کے تجربے سے آپ نے ایک منشور دیا ہے. تو کیا ان لوگوں کے ساتھ جو پہلے زمائے ہوئے ہیں ان سے آپ کام لے سکیں گے؟ آپ ٹیم لیڈر ہیں، اگر ٹیم لیڈر اچھا ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام جو خامیاں تھی پچھلے ادوار میں جو کام نہ ہو سکا، جو آپ نے ایک بڑا سا منشور دیا 25-26 نکاتی، اس کو آپ کیسے پورا کریں گے؟ میں آپ تھوڑا بریف کرنا چاہتا ہوں کہ میرے بڑے بھائی ہیں مستنصر محمود شاہی صاحب، جی مستنصر محمود جو صاحب، بابرا ٹاؤن میں 2 دفعہ صدر رہ چکے ہیں. جی ان کے پاس وسیع تجربہ ہے. ماشاءاللہ. میں ان کے تجربے سے فائدہ اٹھاؤں گا. اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہاں پہ ڈی سی کالونی میں کی بہتری کے لیے اور بہت ساری گنجائش ہے، بہت سارے کام ہونے والے ہیں جی، اور لائن لگی ہوئی ہے. ان میں سے چند میں آپ کے گوشت گزار کرنا چاہتا ہوں. جی اس طرح کے فرسٹ پرائرٹی ہے ہیلتھ کی. جی ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ہیلتھ کا اتنا اچھا نظام ہو کہ لوگ کینٹ کی طرف جاتے ہیں، سی ایم ایچ جاتے ہیں، گجرانوالا جاتے ہیں، ان کو وہاں جانا نہ پڑے. ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہاں پہ ایک زبردست قسم کا ہاسپٹل بنائیں گے، بے شک، جس میں تمام سہولتیں ہوں گی اور کسی کو دور جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور وہ ہم سہولتیں بھی ہم چاہیں گے، میری خواہش ہے کہ وہ دوسروں کی نسبت، کینٹ کی نسبت یا گجرانوالا کی نسبت اس کا خرچہ بھی کم آئے اور علاج بھی اچھا ہو. ہم زیادہ سے زیادہ سہولتیں ڈی سی کالونی کے رہائشیوں کے لیے فراہم کریں. ٹھیک ہو گیا. اور دوسرا ہے یہاں پہ سپورٹس گراؤنڈ کا، کہ جہاں پہ ہمارے رہائشی ہیں لڑکیوں کو چاہتے ہیں کہ ہم وہ اسپورٹس سٹی بنائیں، ایکٹیویٹی کریں. اس کے لیے ہم زبردست قسم کا ایک سپورٹس کمپلیکس بنائیں گے جس میں تمام انڈور گیمز ہوتی ہیں، لائک سوئمنگ پول ہو جاتا ہے، بیڈمنٹن ہو جاتا ہے، ٹیبل ٹینس ہو جاتا ہے. اس طرح کی کافی ہیں جو ہم کوشش کریں کہ وہ سپورٹس کمپلیکس کے اندر بنائیں. ماشاءاللہ. اور اسی طرح غالباً یہ آپ کے قریبی جگہ ہے، وہ قریبی جگہ. ہاں. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم سب سے امپورٹنٹ ہے ہمارے سینئر سٹیزن. ہم چاہتے ہیں کہ ان کے بیٹھنے کے لیے ہم ایک کمیونٹی سینٹر ٹائپ بنائیں جہاں پر وہ بیٹھ کے چائے شائے پی سکیں، اخبار پڑھ سکیں اور اچھا ٹائم آپس میں گزار سکیں. جی اسی طرح روڈز کی جو کنسٹرکشن ہے وہ مکمل کی جائے. ابھی بہت ساری بہتری گنجائش ہے اس میں. زبردست روڈ ہونے چاہیے جو بنے ہوئے ہیں، میں اسے بالکل بھی مطمئن نہیں ہوں. ٹھیک ہے. اسی طرح ہارٹیکلچر کیا ہے کہ جو ہمارے یہ بلان، میران، سواں، یہاں پہ اتنی کوشش کریں کہ ہر جگہ پہ ہو، لیکن آپ کو فرق ضرور نظر آئے گا کہ پہلے کیا تھا. ابھی بھی آپ تصویریں بنا لیں، اگر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ کے میرے پاس فوٹیج موجود ہے ساری، تو آپ کو دکھاؤں گا، آپ کے ساتھ سے میں دکھاؤں گا. دیکھیں 3 سال بعد انشاءاللہ، اور اب کیا ہے، یہ بھی آپ اس بات کے گواہ رہیے گا. ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح سب سے جو آج کل جو ہارٹ مسئلہ ہے نا، جو سب سے اہم مسئلہ ہے وہ ہے سیکیورٹی کا. جی یہاں پہ جتنی چوریاں ہو رہی ہیں، کروڑوں کی چوریاں ہو رہی ہیں سر، بڑا تکلیف دہ باتیں ہوتی ہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح ہمارے بابرا ٹاؤن میں میرے بڑے بھائی مستنصر شاہی صاحب نے جو مینجمنٹ نے کیا ہوا ہے، وہاں پہ چاہتے ہیں کہ ڈی سی کالونی میں کوئی بھی انٹر ہو، کوئی بندہ انٹر ہو، وہ ہر ٹائم کیمرے کی آنکھ میں رہے. بے شک. وہ جب وہ گیٹ انٹر ہونے سے لے کر واپس جانے تک، اس کے گھر تک ہمارا مانیٹرنگ سسٹم ایسا بنائیں گے کہ وہ پتہ چلے کون کہاں جا رہا ہے، کون آ رہا ہے. اگر اس طرح کا سسٹم بنائیں گے تو کوئی بندہ چوری کی ہمت ہی نہیں کرے گا. چوری نہ ہونے کے برابر ہوگا. چوروں کو پتہ ہوگا کہ ہم جائیں گے تو فوراً پکڑے جائیں گے. بے شک. تو اس لیے کوئی کسی کی ہمت نہیں پڑے گی کوئی چوری کے سوچے بھی کہ ڈسپلن میں جا کے ہم نے ایسا کام کرنا ہے. صحیح. اس طرح کے سرویلنس سسٹم ہمارا زبردست بنائیں گے ماشاءاللہ. اس طرح کے اور بھی بہت پیٹرول پمپ ادھورا ہے، اس کو بھی انشاءاللہ کمپلیٹ ہوگا. ٹھیک ہو گیا جلد. پہلے جی نے اپروو کرایا ہوا ہر شہر. کچھ لوگ آپ کو پتہ ہے کہ اسٹے ایزی لیتے ہیں لوگ، کچھ لوگوں نے اسٹے لیے ہوئے ہیں، اس لیے وہ کام رکا ہوا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی اب تقریباً بات چاہ رہی تو وہ بھی مسئلہ. اسسٹینشن 3 کے اوپر بڑی سیاست ہو رہی ہے کہ وہاں سے بوکس بورڈ بھی پڑے ہیں، پچھلے رجیم نے خوب لوٹا ہے اور 25 کلومیٹر دور تک اس کو لے گئے ہیں. اس کے حوالے میں ایز اے صدر اگر آپ کو موقع ملا تو اب کیا آپ کے ذہن میں کوئی فارمولہ ہے؟ بالکل ہے. فرسٹ پرائز تو ہمارے فیس 1 ہے، فیس 2 ہے، جو ہمارے رہائشی ہیں ادھر رہتے ہیں. فرسٹ پرائز ہمیں ان کی لک آفٹر کرنی چاہیے. اس کے بعد ہمارا فوکس اس طرف ہو. یعنی آپ کا
फर्स्ट प्रायोरिटी वो नहीं होगा, क्योंकि पहले ये लोग हैं, प्रायोरिटी सभी होंगी। देखिए ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूरी ज़्यादा है। ये ज़्यादा जरूरी जहाँ पर रहायशी रहते हैं। जी बेशक। और दूसरा वो भी है जो जिस तरह उन्होंने सोसाइटी में शुरू किया हुआ है, आप उनका नक्शे पास करा लिए हुए हैं, आप वो पहले की निस्बत आप लोगों की जैसे हम परेशान है उधर, हाँ। तो कोशिश करेंगे उनकी परेशानी का मुदावा कर सकें, उसका हल करें, उसको दायरे कार के अंदर लेके आए। में जो पहली तंजीम उन्होंने काफ़ी काम किया हुआ है, काम एंड पे किया है, जब ये उनका टेन्योर ख़त्म हुआ है तो इंशाल्लाह वो जो खामी है उसको दूर करेंगे, वो खामियाँ डेफिनेटली हम चाहेंगे कि जो लोग परेशान हैं उनको बिल्कुल उनकी परेशानी दूर करेंगे। दूर करें। तो अच्छा, जो प्रॉपर्टी डीलर है, एसोसिएशंस हैं यहाँ पे, उनके हवाले से भी आपका एक बड़ा मैंने देखा था फोकस है कि उन लोगों को रिलैक्स मिल जाए, क्योंकि उनकी तवज्जो से सोसाइटी का म्यार बुलंद होता है, क्योंकि लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया खराब है। डीसी टूनी के रीड के डीसी की हैसियत रखते हैं, और हम चाहेंगे कि हर बंदा यहाँ पे खुश रहे। ठीक है। हमने तो हर बंदे के बारे में उसकी बेहतरी के बारे में सोचना है। ठीक है। हम जितना कर सके करेंगे अल्लाह ताला के फजल करम से। ठीक तो हो। सब मैं चाहूँगा कि सबको मिला के, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, मैं डीसी के रिहायशियों के साथ मिल के जो हमारे सीनियर्स हैं उनके साथ मशावरत करके उनको कमेटियाँ बना के कि वो हमारे साथ चलेंगे तब कामयाबी मिलती है। सही। अच्छा, आपके ग्रुप के बारे में दो तासर है कि एक बरादरीज़म का इसमें बड़ा शोर है और एक पीटीआई एक सियासी तंजीम है, उसके लोग हैं, ये पीटीआई का ग्रुप है, इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? नहीं जनाब, यहाँ डीसी कॉलोनी में हम एक कॉलोनी में रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, यहाँ पे ना तो कोई पीटीआई की इस तरह का ना नून लीग है, आप इस तरह का तासर ना दिया करें। ठीक है। हम चाहते हैं कि ये सोसाइटी है, हम ना, मेरी सारी बरादरियाँ मेरी हैं। ठीक है। मैं अगर नाम लेने चाहूँ हाँ, तो मुनासिब नहीं, कोई बरादरी है रह भी जाती है नाम है, लेकिन सारियाँ बरादरियाँ मेरी बरादरी हैं। मैं सारे मेरे बड़ी ऑनरेबल हैं, सारे हमारे अज़ीज़ो कारब हैं, इसलिए मैं इस पर बिलीव नहीं करता। मैं चाहता हूँ कि हम एक सोसाइटी में हैं, एक इधर रहते हैं, एक यूनिटी की तरह हम इधर रहेंगे अल्लाह ताला के फजल करम से, और हम एक सोसाइटी में रहना चाहते हैं, अच्छी सोसाइटी में। अच्छा, जो डीसी कॉलोनी के मुलाजमीन हैं उनके अंदर भी खौफो खरास है कि नई रजीम जो आएगी उनको निकाल देगी, कुछ एक्स्ट्रा भर्तियाँ हुई हैं, कुछ ओवर एज सिक्योरिटी गार्ड है या दूसरे मुलाजमीन है, उसके हवाले से कोई कहानी है? जब टाइम आएगा इसके बारे में कमेंट दे सकते, जब मुझे एक चीज़ का पता ही नहीं है तो मैं उसमें मैं क्या कमेंट्स देता हूँ, वो तो मौके की नज़ाकत से बस देखता है, जो डीसी कॉलोनी की बेहतरी के लिए होगा हम वो करेंगे। अच्छा, सबसे अहम जो चीज़ है इस वक्त डीसी कॉलोनी के पास सोर्स ऑफ इनकम ना होने के बराबर है, इसके हवाले से कोई प्लान है आपके पास कि इसके इनकम के स्पोर्ट्स इतने हो? बातों में सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात ये जो आपने अभी की है, जी जी, आपने ये बड़ा अच्छा सवाल किया है। और सारे सवालों में से ये है कि हम कहते हैं कि डीसी कॉलोनी की बेहतरी के लिए इनकम जनरेट कैसे करें। जी, अगर इनकम अच्छी होगी तो वो जनरेट करके हम डीसी कॉलोनी के रिहायशियों के लिए ऊपर लगाएंगे। जब उनके लिए लगाएंगे तो उनकी फलाह बहबूद के बेहतर, वो भी खुश होंगे और उनके लिए अच्छे काम करेंगे। जो लाखों का हर महीने सहारा है वो। हम चाहते हैं कि यहाँ पे प्लाजे बनाएं, यहाँ पे इस तरह की शॉप्स बनाएं, यहाँ पे जो जिनका आमदन परमानेंट रहे, जो एसेट इसके बढ़ाएं डीसी कॉलोनी के। बेशक। तो वही उसी से हम अपने डीसी कॉलोनी के रहायशियों को बेहतरीन सहूलतें दे सकते हैं। सही। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि हम जनरेट करें उस तरह के, हमारे पास क्या इतनी जगह है? बिल्कुल हैं, बहुत सारे प्लान हैं। वो इस तरह के हम अगर कहेंगे तो वो जैसे बातें करने के टाइम आया तो आपको करके दिखाएंगे। यानी उसके लिए आपने पूरा स्केच बनाया हुआ है? बनाया हुआ है, टाइम आया तो अल्लाह ताला के फजल से करके यानी प्लाजा भी बनाएंगे, स्टेडियम भी बनाएंगे, सारा कुछ बनाएंगे और उससे इनकम कमाएंगे। हम ऐसा काम करेंगे जिससे डीसी कॉलोनी की इनकम में इजाफा हो। अगर इनकम में इजाफा होगा तब भी हम ये सारे काम कर सकेंगे। अच्छा, एक आखिरी हिस्से में जो चौधरी मोहम्मद सैन वाला, राणा मोहम्मद सैन वाला वो मामला था, उसमें भी आपने बड़ा रोल अदा किया था, उसके हवाले से ज़रा बता दें कि क्या उसकी वजाहत हो? आप उन लोगों से पूछें जो 15-20 साल से इसमें फंसे हुए थे। जी जी। मैं अगर कहूँगा तो कहेंगे ये मेरी राय तो यही है कि बड़ा अच्छा हुआ है। जी, आपने रोल अदा किया उसको हल करवाने में। देखें उन फैमिलियों से पूछें जिन्होंने शादियां करनी थी, जिनके सारे प्लाट स्टे में थे। जी जी। और वो बड़े परेशान थे। अब साहब देखें सारे खुश हैं, सारे दुआएं देते हैं। और आप मैं इसलिए कहता हूँ तो उनका भी इंटरव्यू करें। जी, मैंने किया था। वो बेहतरीन चीज़ है। वो माशाल्लाह जितनी दुआएं उनसे मिल रही हैं किसी से नहीं मिल सकती, क्योंकि हर बंदा खुश है जिनके
اس میں آپ نے بڑا خصوصی رول ادا کیا اس معاملے کو حل کرنے میں، جو ہماری معلومات ہے۔ بالکل جی بالکل، ہم نے کوشش کی ہے کہ جو جتنے رہائشی ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں، عزیز و اقارب ہیں، اگر ان کو پریشانی میں تو ان کی پریشانی ہمیں دور کرنی چاہیے، اور ہم نے پوری کوشش کی ہے، اور ماشاءاللہ سارے لوگ خوش ہیں جن کے پلاٹ اسٹے سے فارغ ہوئے فری ہوئے ہیں، اور وہ ہم ادھر گھر بنا سکتے ہیں، بیچ سکتے ہیں۔ ریٹ اس کے انکریز ہو گئے، اس کے ساتھ والا پلاٹ 1 کروڑ کا تھا، وہ 50 لاکھ کا تھا۔ آپ خود ہی دیکھتے ہیں کہ لوگ کیوں خوش نہ ہوں گے، خوش ہو اور گئے۔ لوگ سارے بڑے خوش ہیں ادھر۔ اچھا، اب 30 اپریل کی ڈیٹ آئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ 30 اپریل کو پولنگ ہوگی، اور آپ کا جو انتخابی نشان کا پھول ہے، اس کے حوالے سے آپ بالکل جی، ممبران 30 ڈی سی اپریل کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے الیکشن ہوگا، ٹھیک ہے، اور لوگ ہمارا انتخابی نشان پھول ہے، اور لوگ پھول کو پیار کرتے ہیں، پھول جس کا نام ہے وہ ہے ہی پیار کرنے والی چیز، تو پھول کی خوشبو پورے ڈی سی کالونی میں پھیلے گی، اور اسی شکل میں 30 اپریل کو ہمارے پورے چاہنے والے اور ہمارے پھول کی خوشبو پورے ڈی سی کالونی میں پھیلے گی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور ڈی سی کالونی کے جی میرے ساتھ موجود تھے محترم امتیاز احمد سعید صاحب، بہت شکریہ سر، آپ نے قیمتی ٹائم میں سے ہمارے ناظرین کے لیے ٹائم نکالا۔ میں نے کوشش کیا کہ امتیاز صاحب سے جو ان کے اوپر آبجیکشن ہیں، سوال ہیں، ان سب کا جواب لیا جائے، اور ان کا جو آنے والے انتخابات میں جیتنے کے بعد، کامیابی کے بعد کیا وہ ان کا منشور ہے، وہ کون سا ان کا نظریہ کیا ہے، اس پہ عمل کیسے کریں گے، اور ان کا کہنا ہے کہ حق اور سچ کے لیے اپنے کیا غیر کیا سب کے خلاف کھڑا ہوں گا، پہلے بھی کھڑا تھا، آج بھی کھڑا ہوں، اور 30 اپریل کو پھول کا نشان پوری کامیابی کے ساتھ ڈی سی کالونی کے فلاح و بہبود کے لیے کام کرے گا، اور میرا پورا پینل انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ یہ امتیاز احمد سعید صاحب کا اپنے اندر ایک جذبہ ہے، جوش ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔